अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अपने रमज़ान में गुफ्तगू प्रोग्राम को स्टार्ट करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह आपको बताया गया था कि इसमें बेहतरीन उलमा भी शामिल होंगे और इसमें तलबा से सवाल जवाब भी होंगे और मुख्तलिफ़ चीज़ें इंशाअल्लाह ताला इसमें शामिल होंगी और बेहतरीन टॉपिक्स भी इंशाअल्लाह ताला शामिल होंगे। आज हमें ज्वाइन किया है हमारे बहुत ही प्यारे साथी हसन राशिद साहब ने। इंशाअल्लाह ताला हमारे साथ होंगे और हम उनसे गुफ्तगू वगैरह करेंगे इंशाअल्लाह ताला। क्या हाल चाल है? ठीक है? सेहत, तबीयत, आफ़ियत, मिजाज सब कैसे हैं माशाल्लाह आपके? और हमें कोई रमज़ान के हवाले से कुछ बताएं कि हमारी जो ऑडियंस है, हमें देखने वाले हैं, तो प्रोग्राम के हवाले से बताएं कि हमें इस प्रोग्राम में क्या क्या मज़ीद निखार लाना चाहिए और जो हमारी ऑडियंस है और जो हमारी न्यू जनरेशन है उसके हवाले से आपके पास क्या राय हैं, उनको किस तरह ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। तो उस हवाले से हमें कुछ चंद जो बातें हैं, जो गुफ्तगू हैं, वो हमें इस प्रोग्राम जो रमज़ान में गुफ्तगू है उसमें हमें ज़रूर बताएं। जज़ाकल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सुनाएं, आपका क्या हाल है? तो जिस तरह से आपने मुझे बताया कि हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है रमज़ान में गुफ्तगू के नाम से, तो इंशाल्लाह आपने मुझे इसमें ज्वाइनिंग का मौका दिया है, तो इंशाल्लाह मैं आपकी इस उम्मीदों पर पूरा उतरूँगा और आपका इसके अंदर बिल्कुल साथ दूँगा और इस प्रोग्राम को हम साथ लेकर आगे चलेंगे इंशाल्लाह। तो सामा भाई, जिस तरह से आपने कहा है कि हमें किस तरह से आजकल की इस न्यू जनरेशन को किस तरह से ज़िंदगी गुजारने के बारे में हम बताएं, तो हम इंशाल्लाह अपने इस प्रोग्राम के अंदर इन लोगों को, जो हमारी न्यू जनरेशन है, उनको कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर ऐसे दलाइल देंगे कि ऐसे असूल उनको बताएंगे कि जिसके साथ वो सिर्फ रमज़ान में नहीं बल्कि गैर रमज़ान के अंदर भी अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से वो गुजार सकें। देखें हसन भाई, रमज़ान की बड़ी फ़जीलतें हैं, इसके अंदर रहमतें हैं, इसके अंदर मग़फ़िरतें हैं, लेकिन ये अलग बात है लोगों ने ये समझ रखा है कि इसके अशरे बनाए हुए हैं कि ये फ़लाँ 10 दिन के अंदर, ये फ़लाँ अशरे के अंदर यही बातें। तो ऐसी कोई बात नहीं है, इसका हर दिन हर टाइम रमज़ान का अल्लाह तबारक व तआला ने मग़फ़िरत का रखा है, रहमत का रखा है, बख्शिश का रखा है, इसमें कोई हर्ज नहीं है और इसकी फ़जीलतें बहुत ज़्यादा हैं। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को नाज़िल किया है, तो जिसमें कुरान की आयत भी है, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। ये जो रमज़ान का महीना है, ये हमने इसके अंदर कुरान को नाज़िल किया है और इससे बढ़कर हमारे लिए कौन सी बात हो सकती है कि जिसमें अल्लाह ने जिस महीने के अंदर अल्लाह ने कुरान को नाज़िल किया, इस महीने की फजीलत की मैं समझता हूँ यही बात काफ़ी है कि अल्लाह ने रमज़ान के अंदर कुरान को नाज़िल कर दिया। और भी इसकी कई फजीलतें हैं। कुरान की क्या फजीलतें हैं? तो कुरान की ये फजीलतें हैं कि बंदा एक लफ्ज़ उसका पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको 10 नेकी देते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि लम अकूल अलिफ लाम मीम हर्फुन वाहिद, मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हरफ है, नहीं, अलिफ हरफ एक है, लाम एक है, मीम एक है, इसकी 10 नहीं बल्कि 30 नेकी। इतनी फजीलतों वाला कुरान जो अल्लाह ने इस रमज़ान के अंदर नाज़िल किया। और भी इस हवाले से मैं चाहता हूँ कि आप भी हमें बताएं कि रमज़ान के हवाले से इसकी क्या क्या फजीलतें हैं और इसकी क्या क्या रहमतें हैं, मग़फ़िरत हैं, इस हवाले से हमें थोड़ा सा बताएं आप। तो उसाम भाई, जिस तरह आपने कहा है कि रमज़ान की फजीलत और इसकी बरक़ात के बारे में बताएं, तो इसकी बरकत, इसकी फजीलत के बारे में तो यही काफ़ी है कि रमज़ान के आने से कबल, उसकी आमद से पहले ही सहाबा इकराम और उनके असहाब और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रमज़ान के आने से पहले ही अल्लाह से ये दुआ किया करते थे कि अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, कि अल्लाह हमें किसी ना किसी तरह रमज़ान में पहुंचा दे। तो अब इसके साथ साथ मैं आपको रमज़ान की बरक़ात के मुतालिक बताता चलूँ कि पहले तो आप ये असूल समझें कि कोई भी बंदा अगर कोई नेकी करे, कोई गुनाह करे, इन दोनों चीज़ों का अगर बंदा ना इसी का जो गुनाह और नेकी, इसकी जज़ा सज़ा का मामला कुछ इस तरह से होता है कि इसके बारे में देखा जाता है कि ये बंदे ने गुनाह और नेकी कैसे और किस जगह किस वक़्त कैसे की है। हर गुनाह, हर नेकी, हर अजर, हर इसके मुतालिक जो इसका सवाब और इसकी जज़ा सज़ा है, वो वक़्त
اور وقت اور مقام جگہ کے حساب سے چینج ہوتا رہتا ہے، بدلتا رہتا ہے، کہ جس طرح سے آپ سمجھیں کہ ایک آدمی نے اپنی نماز، ظہر کی نماز اپنے گھر میں ادا کی، اور اسی کے مقابلے میں ایک اور آدمی ہے کہ اس نے نماز آ کر گھر کے اندر نہیں بلکہ مسجد کے اندر آ کر باجماعت ادا کی، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے یہ جو اجر ہے نماز کا جو یہ برابر ہوگا؟ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ وہ بندہ جس نے سنت کے اوپر عمل کیا، نبی کی حدیث کو فالو کیا، مسجد کے اندر آ کر امام کے پیچھے نماز پڑھی، اس کا اجر زیادہ ہوگا اس بندے کی بنسبت کہ جس بندے نے اپنے گھر میں نماز ادا کی۔ ایک تو وہ بندہ مسجد سے محروم رہا، دوسرا وہ جماعت سے محروم رہا، تو اس طرح اللہ تعالیٰ اس کا اجر کم اور اس کا اجر اس کے پلڑے کے اندر زیادہ آئے گا۔ اور اسی طرح ایک آدمی کوئی گناہ کرتا ہے، کوئی چوری کرتا ہے، چوری کی مثال لے لیں آپ، کہ کوئی بندہ باہر بازار کے اندر، گلی محلے میں، اپنے گھر میں، کہیں پر بھی وہ کوئی چوری کرتا ہے، اور وہ چوری باہر ہوتی ہے، اور اسی کے مقابلے میں وہ آ کر مسجد کے اندر کرتا ہے، مسجد کی کوئی چیز اٹھاتا ہے، کہ مسجد کے اندر آ کر کوئی چوری کرتا ہے، کسی کی جیب کاٹ لی، کسی کا موبائل اٹھا لیا، اس طرح کے معاملات وہ مسجد میں آ کر کرتا ہے، تو پھر اس کے اندر بھی وہ جو اس نے کام بازار گلی محلے میں کیا تھا، وہ اس کا کام، وہ اس کی بنسبت کم اس کا سزا ہوگی اس کو، کہ جو اس نے مسجد کے اندر آ کیا، اس نے مسجد کا حیا نہ کیا۔ اسی وجہ سے آپ اسی بات کو، اب اس اصول کو اس بات پر رکھیں گے کہ ایک بندہ نیکی کرتا ہے، صدقات کرتا ہے، نفلی روزے نمازیں پڑھتا ہے، نوافل پڑھتا ہے، اور اس طرح سے نیکیاں کرتا ہے، وہ عام دنوں میں جیسے بھی نیکیاں کرتا ہے، اگر وہی وہ نیکیاں آ کر رمضان کے اندر کرے، رمضان کے اندر آ کر وہ صدقات کرے، نوافل کا اہتمام کرے، قیام اللیل کرے، اور ان چیزوں کا عام دنوں اور رمضان کی بنسبت، کیونکہ ان دونوں میں فرق ہے، رمضان کی اپنی فضیلت ہے، اس رمضان کی فضیلت اور برکت کی وجہ سے جو وہ عام دنوں کے اندر عمل کرتا تھا، اس عمل کی کم حیثیت ہوگی اس کی بنسبت کہ جو اس نے رمضان میں کیے۔ وہ جو بندہ رمضان کے اندر آ کر نفلی صدقات کرے گا، نوافل پڑھے گا، قیام اللیل کرے گا، اس کو اجر انشاءاللہ زیادہ ملے گا اس کی بنسبت کے جو وہ اپنی زندگی کے معمول کے مطابق عام دنوں میں کرتا تھا۔ تو اسی لیے یہی رمضان کی فضیلت ہے، اور ہمیں بھی آج یہی چاہیے کہ ہم عام دنوں میں جیسے بھی برے ہیں، تو رمضان کے اندر آ کر ہم اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، اللہ کے ساتھ رابطہ رکھیں، اور اللہ کے ساتھ اپنا ناطہ جوڑیں، اور تاکہ ہماری نیکیوں کا پلڑا بھی قیامت والے دن وزنی ہو جائے، اور ہم فلاح پا جائیں، کامیاب ہو جائیں۔ جی، جس طرح آپ نے بتایا کہ اس رمضان کے اندر جو بندہ نیکی کرتا ہے اس کی نیکی ڈبل ہو جاتی ہے، اس کا اجر ڈبل ہو جاتا ہے، اور جو بندہ برائی کرتا ہے یا کوئی گناہ کرتا ہے اس کا جو اس کو سزا ملتی ہے وہ بھی ڈبل ہو جاتی ہے، یہ آپ نے ہمیں بتایا۔ تو اس والے سے میں بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جس طرح میں نے یہ حدیث بیان کی تھی کہ جو بندہ یعنی کہ قرآن کی فضیلت کے بارے میں بھی میں نے بیان فرمایا تھا کہ قرآن کی فضیلت میں یہ ہے کہ جو بندہ ایک لفظ پڑھتا ہے اس کو 10 نیکی ملتی ہیں، یہ عام دنوں کے لیے، لیکن جب وہ رمضان کے اندر آ کر قرآن کو پڑھے گا تو اس کو 10 نہیں بلکہ اس کا ڈبل اجر ملے گا، یعنی کہ رمضان کے علاوہ آپ پڑھیں گے تو 10 نیکیاں مل رہی ہیں، لیکن رمضان کے اندر آ کر آپ کو اس کی ڈبل نیکیاں ملیں گی۔ تو یہ اس کی فضیلت ہے، اس کی رحمتیں ہیں، اس کی برکتیں ہیں۔ تو جزاک اللہ خیر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، ہم آپ کے مشکور ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے نیو ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات کریں گے، اور جزاک اللہ خیر کہ آپ نے ہمیں واچ کیا، اور یہ ہماری طرف سے ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی۔ جزاک اللہ خیر، ھذا ما عندی وباللہ توفیق۔